तरह वो अपना हमारा मकसद ख्याल पूरा ये है करता कि जाएगा, अरब वर्ल्ड जो है वो लेटती जाएगी, तो क्या होगा? आलम इस्लाम कहाँ रहेगा? आलम इस्लाम का जो लफ्ज है ना, सुनने में बहुत अच्छा लगता है भाई, लेकिन इस्लामी ममालिक तो हैं बराए नाम, लेकिन इस आलम इस्लाम नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। एज ए पाकिस्तान ये भी तो मुस्लिम मुल्क है, हम मुस्लिम मुल्क हैं, हमारा क्या रोल बनता है? हम क्या करें? क्या हम आलम इस्लाम को लीड करें? अब चूंकि हमने अपनी भाई मेहनत करके अपने आप को इकोनॉमिकली इस कदर ले गए हैं उस जगह पर जहाँ पर हम कशकोल लिए फिरते हैं, तो दुनिया हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है। अच्छा जल साहब, इंडिया बड़ा प्रेज कर रहा है, ग्लोरीफाई कर रहा है, तारीफ कर रहा है इजराइल की, तो क्या इंडिया हैंड इन ग्लव होगा? अगर ये एक्सपेंशन के इस मोड में है और आगे बढ़ता है तो इंडिया और वो है तो वो इकट्ठे ही, क्या प्रैक्टिकली भी इकट्ठे हो सकते हैं? जी बिल्कुल, इकट्ठे इकट्ठे हैं, प्रैक्टिकली भी इकट्ठे हैं। तो हमें क्यों शक है इस चीज का कि भाई भारत इसका फायदा नहीं उठाएगा, भारत के साथ मिलकर काम नहीं करेगा? माय गॉड। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो दोस्तों, इजराइल तो देखो अपना भरपूर काम कर ही रहा है। वो तो देखते हैं कि जो ईरान ने इजराइल पे हमला किया है उसका बदला कब तक इजराइल लेता है, वो आगे चल के पता चलेगा। लेकिन इस समय जो सबसे ज़्यादा जिन लोगों की हालत ख़राब है, जिनके माथे पे पसीना आ रहा है, जिनकी टांगें कांप रही हैं, वो है भिखमंगे पाकिस्तानी। जैसा कि आपने इंट्रो में देखा, ये भिखमंगे बात कर रहे हैं कि क्या इसका फ़ायदा भारत भी उठा सकता है। मतलब इनकी इस समय ऐसी हालत हो रखी है कि दोस्तों ये आसमान में देख के बैठे होंगे कि कब जाने ये भारत कोई मतलब मिसाइल छोड़ दे पाकिस्तान के ऊपर। ऐसी हालत हो रखी है इन भिखमंगे पाकिस्तानियों के। वैसे इनको अपना जज्बा दिखाना है कि नंबर 1 की ISI एजेंसी, नंबर 1 की फौज, एटमी मुल्क, फलाना ठिकाना, वैसे इनकी टांगें कांप रही हैं। बाकी चलते हैं इस वीडियो की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर लेना। इस तरह वो अपना हमारा मकसद ख्याल पूरा ये है करता कि जाएगा, अरब वर्ल्ड जो है वो लेटती जाएगी, तो क्या होगा? आलम इस्लाम कहाँ रहेगा? फिर क्या आलम इस्लाम का हक नहीं बनता कि वो इसराइल का हाथ रोके और दुनिया को साथ मिलाए? आलम इस्लाम का जो लफ्ज है ना, सुनने में बहुत अच्छा लगता है भाई, लेकिन इस्लामी ममालिक तो हैं बराए नाम, लेकिन इस आलम इस्लाम नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। अब देखिए तो ये मिडल ईस्ट के जो इख्तलाफात हैं आपस में, और जिस तरीके से आप देखिए बाकी इनके जो ईरान के साथ जो ताल्लुकात हैं उनकी बेहतरी नहीं हो रही, तो वो तो डिवाइडेड हैं, और डिवाइडेड हमेशा कमज़ोर रहते हैं। और इजराइल ने बड़ी जबरदस्ती से अपने आप को ओमान में देख लीजिए वहाँ कायम किया है। अब ये हम पर है कि हम इस खतरे को समझें और इस खतरे का मुकाबला करने के लिए सर जोड़ कर बैठे। लेकिन आपको देखिए आलम इस्लाम में नजर दौड़ाइए, आपको कौन सी ऐसी लीडरशिप है जो इस सारे चैलेंज को समझ के इसको कबूल करने वाली है। जल साहब, हम लेकिन सर, एक हमारा न्यूक्लियर क्या पावर रोल है। बनता है एज ए पाकिस्तान? ये भी तो मुस्लिम मुल्क है, हम मुस्लिम मुल्क हैं, हमारा क्या रोल बनता है? हम क्या करें? क्या हम आलम इस्लाम को लीड करें या उनके पीछे पीछे फॉलोअर बन के चलें? पाकिस्तान की कोई वक्त था कि एक पोजीशन थी कि हम आलम इस्लाम को लीड कर रहे थे। अब चूंकि हमने अपनी भाई मेहनत करके अपने आप को इकोनॉमिकली इस कदर ले गए हैं उस जगह पर जहाँ पर हम कशकोल लिए फिरते हैं, तो दुनिया हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है। न्यूक्लियर वेपन्स हैं, पाकिस्तान की फौज हमदा बहुत मजबूत है, लेकिन जब आप माली तौर पर इस कदर कमज़ोर होंगे, और फिर जो लीडरशिप है हमारी उसकी भी नजर दौड़ाइए, जो सियासी अशराफिया है उनको देखिए, क्या उनको इस चीज़ का एहसास भी है? हम सिवाय डेस्क बजाने के या जो शरीय तकरीरें करने के, क्या आपने आज तक इस मसले पर कोई संजीदा बहस होती हुई देखी है अपनी कौमी असम्बली में या कहीं और? अच्छा जल साहब, इंडिया बड़ा प्रेज कर रहा है, ग्लोरीफाई कर रहा है, तारीफ कर रहा है इजराइल की और बगलें बजा रहा है, तो ये इसे आप कैसे देखते हैं? हमारे पहलू में भी वो है। आपने ठीक फरमाया कि जो हमें जिस मकाम पे इस लीडरशिप ने पहुंचा दिया वो तो बात दुरुस्त है। तो क्या इंडिया हैंड इन ग्लव होगा? अगर ये एक्सपेंशन के इस मोड में है और आगे बढ़ता है तो इंडिया और वो है तो वो इकट्ठे ही, क्या प्रैक्टिकली भी इकट्ठे हो सकते हैं? जी बिल्कुल, इकट्ठे इकट्ठे हैं, प्रैक्टिकली भी इकट्ठे हैं। भाई साहब दौड़ाइए ना, जितना भी एक्सट्रीमिस्ट हैं आपके, जो मजहबी एक्सट्रीमिस्ट हैं या सियासी तौर पे या एक्सट्रीमिज्म है, वो कहाँ पर है? हम जूश ज़ायनिज़्म को हम पहचानते हैं, हम क्रिश्चियन ज़ायनिज़्म को एक्नॉलेज करना नहीं चाहते, जिसको अमेरिका लीड कर रहा है। जो ब्राह्मण ज़ायनिज़्म है उसको भारत लीड कर रहा है। तो आप देखिए तीनों एक इकट्ठे मिलके बैठे हुए हैं, और तीनों किसके खिलाफ नबर्द आजमा है, ये भी आपके सामने है सबके।
تو ہمیں کیوں شک ہے اس چیز کا کہ بھارت اس کا فائدہ نہیں اٹھائے گا, بھارت کے ساتھ مل کے کام نہیں کرے گا؟ تو اٹس اے ویری آئی ایم سوری ٹو سے ویری بلیک پکچر. حمایت کرتا ہے یا ان کی فزیکل حمایت کرتا ہے تو پھر ہمارا تو پڑوسی ہے, تو پاکستان پر بھی اس کے اثرات آئیں گے, تو کیا ہم خاموش رہیں گے؟ دیکھیے پاکستان پر اس کے اثرات پڑ رہے ہیں, ہم اگر ان کو پہچانے نہ تو ہمیں اس کا وہ الگ بات ہے. پاکستان پر اس کے اثرات پڑ رہے ہیں. پاکستان نے جس طریقے سے اپنی نکیل آئی ایم ایف کے ہاتھ میں دی ہے, اور آئی ایم ایف کی شاید جس حساب چل رہے ہیں, کیا ہمیں اتنی سخت ہے کہ ہم کھڑے ہو جائیں کسی جگہ پہ جا کر, کسی ایشو پر بھی, انٹرنیشنل ایشو پر؟ جیسا ایک اور سوال, اگر اس طرح آل آؤٹ وار ہوتی ہے, ایران بالکل ہمارے ہمسائے میں بڑا لمبا بارڈر ہے, ہم کیسے نان شائلنٹ رہ سکیں گے if ایک آل آؤٹ وار شروع ہوتی ہے ایران اور اسرائیل کے مابین؟ دیکھیے جب یہ مسئلہ خدا نہ خواستہ یہ بات یہاں تک پہنچی تو پھر پاکستان تو اگلا نشانہ ہے ہی ہے. ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے. کیا یہ وقت نہیں ہے کہ پاکستان, ایران, ترکی, اس قسم کے جو ممالک ہیں جن میں وہ تھوڑے بہت سخت ہے, جن میں وہ مل کر بیٹھے اور سر جوڑ کر کوئی ایسی لاہمت ترتیب دیں جس سے اسرائیل کے بڑھتے ہوئے قدم روکے جا سکیں؟ تو کیا ہم بھی انڈر تھریٹ ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ بیسیکلی تو دیکھیں ہم ہی وہ رہ گئے ہیں لے دے کے, اللہ رحم کرے دنیا پر, کیونکہ ہم ہی ہیں اب ان کی مدد کے لیے. تو کیا پھر وی ول بی دی خدا نخواستہ, میں ایک بڑے سینیریو کی بات کر رہا ہوں, ہوگا تو نہیں ایسے, مگر کیا وہ یہ سوچ سکتے ہیں کہ بھئی ہمیں بھی انہوں نے اس طرح سے جو ہے وہ کرنا ہے, ڈی فینگ کرنا ہے؟ دیکھیے آپ کو نتن یاہو کی وہ تقریر کیوں بھول جاتے ہیں جس میں اس نے بڑا واضح کہا تھا, میں خالی انٹرویو دے رہا تھا کسی چینل کو اپنے, کہ بھئی ہمارا دشمن پاکستان ہے, پاکستان کو انہوں نے اپنے نمبر 1 طور پہ رکھا ہوا ہے. ہمیں ہر قسم کے خطرے کی تیاری کرنی چاہیے, اللہ نہ کرے ایسی بات ہو. لیکن دیکھیے پاکستان کا مسئلہ کیا ہے, پاکستان ایک تو جغرافیائی طور پر جہاں واقع ہے, دنیا کو وہ پسند نہیں ہے پاکستان. پھر پاکستان کے جو اسلامی تشخص ہے وہ بھی اتنا زیادہ لوگ پسند نہیں کرتے, اور ہم خود بھی اس پر اتنا فخر کرنا نہیں چاہتے. اور پھر نیوکلیر پاور ہیں ہم. اب یہ بتائیے جو یہ جو عوامل ہیں, ان تینوں کے عوامل کی بنیاد پر دنیا کی کوئی بھی طاقت جو ہے جو اپنے آپ کو انٹرنیشنلی ریکگنائز کروانا چاہتی ہے سپر پاور, وہ پاکستان کو کیسے اگنور کرے گی؟ یا تو پاکستان کو ساتھ میں لائے گی یا پاکستان کو کمزور کرے گی. پاکستان کو کمزور کرنے کے عمل میں جو پاکستان کے اندر دہشت گردی جاری ہے, جس طریقے سے اس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے, جس طریقے سے اس کو آرمز اور ویپنز اور پیسہ بھی چل رہا ہے اس کے بیچ میں, اب کیا خیال ہے کیوں کر رہے ہیں یہ لوگ سارا کچھ؟ تو جلال صاحب یہ اس سارے سینیریو میں برکس جو اتحاد بن رہا ہے, ایک دوسرا ایک بلاک بن رہا ہے جس میں چین اور رشیا بھی ہے, پاکستان, سعودی عرب, چین, رشیا, اگر یہ بلاک بن جاتا ہے تو پھر تو اسرائیل کو روکا جا سکتا ہے اور امریکہ کی بھی جو اجارہ داری ہے وہ بھی ختم کی جا سکتی ہے. یہ سوچ تو بڑے عرصے سے یہ چل رہی ہے کہ بھئی اس وقت ایک دوسری جو کولیشن ہے وہ بغیر ڈکلیئر کیے ہوئے سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے. لیکن وہ کولیشن میں دیکھیے روس یوکرین میں پھنسا ہوا ہے, وہاں سے نکل نہیں پا رہا. چین نے ابھی تک مالی طور پر تو وہ بڑی دنیا میں آگے بڑھے ہیں, لیکن انہوں نے ملیٹریلی اپنے آپ کو اس پوزیشن میں نہیں لائے جہاں پر ان کو ایک سپر پاور کے مقابلے میں ان کو کھڑا کیا جا سکے, کھڑا ہو سکیں وہ. تو دوستو اس ویڈیو میں دیکھو مزیدار پوائنٹ کیا تھا, یہ بھکمنگے سپنا دیکھ رہے ہیں برکس میں شامل ہونے کا. دیکھا آپ نے لاسٹ میں بولا یہ پاکستانی کے برکس کا ایک مطلب گروپ بن رہا ہے, اس میں مطلب رسیا ہے, چائنا ہے, پاکستان بھی شامل ہو جائے تو مطلب بہت بڑا برکس وہ سنگٹھن بن جائے گا. سیدھا مطلب یہ لوگ بھکمنگے امریکہ کو بھی دھمکیاں لگا رہے ہیں, لیکن وہی دوسری طرف ان کو بھیک بھی کہاں سے چاہیے, امریکہ سے چاہیے. وہیں پہ جا کے پیروں میں پڑ دیں نا کہ بھائی کیسے بھی کر کے ہمیں بچا لو, ہمیں بھیک دلوا دو, نہیں تو ہم ڈیفالٹ ہو جائیں گے. پیروں میں انہی کے میں پڑنا ہے, ہتھیار بھی ان سے لینے ہیں, ہتھیاروں کے لیے بھی پیسے ان سے ہی لینے ہیں. بھکمنگے پھر بھی انہی کے خلاف گالیاں دیتے ہیں, انہی کو گالیاں دیتے ہیں. یہ حالت ہے ان پاکستانیوں کی, اور اس میں ایسی حالت ہو رکھی ہے کہ بھائی بھارت جانے کب ان پہ حملہ کرے گا. بھارت نے ابھی تک بولا کچھ نہیں ہے, لیکن ان کی پہلے سے ہی حالت خراب ہے. باقی دوستو آپ کا کیا کہنا ہے, اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دینا. ویڈیو پسند آئی تو لائک کرنا. پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے جے ہند, جے بھارت.